Marzo kar koreki luote no get mayare. Marzo kar koreki luote no get mayare. Mamush kokorosan majanuji bak mayare. Nana tawajjuh mashki. Tahe gurur वगैरह चुस्ती मुस्ती सब जुबासो. Tahe gurur वगैरह चुस्ती मुस्ती सब जुबासो. तसु मपानो कोनी हत्यानो बेचक mayare. हमी शराब मराब क्या जाम माम अवा उस्तान को. हमी शराब मराब क्या जाम माम अवा उस्तान को. कोरी उल्लुट ताले चार गिरवानो थोसक mayare. उल्लुट ताले चार गिरवानो थोसक mayare. हनुन उल्लुट की तशेर छुचे है जवाल उगे लिखे. हनुन उल्लुट की तशेर छुचे है जवाल उगे लिखे. यदिश दुनिया क्या बका या बिस्देन गर्दक mayare. क्यों क्या बका या बिस्देन गर्दक mayare. शोशे शंगार बहरा. خیالا تاسو مخاطب بکوسون مغچان پشتی رو بهو کوسیکو. خیالا تاسو مخاطب بکوسون مغچان پشتی رو بهو کوسیکو. هر کا بشار کنیم تکیا رمره مغچی تیپ بیتیشون کوسیکو. موج تایو بیک باش موجزا مثال انگارو چه وقت بانی. موج تایو بیک باش موجزا مثال انگارو چه وقت بانی. मतना हर सारे रन ए महायात पोशिया सुसात गिरदू कोसिको. मखियाल तखियाल मगनी तशहर अलाई माफस बस इता पोशिको शोई. तखियाल मगनी तशहर अलाई माफस बस इता पोशिको शोई. वनगा बेश क्या ज़मानोया तक मतन कोरोनी कुरालू कोसिको. तजान पुलीर का तरंजुरो पोशी. तजान पुलीर का तरंजुरो पोशी हुआ लो ज़द बिदिवा सोशा सेरान. तजान पुलीर का तरंजुरो पोशी हुआ लो ज़द बिदिवा सोशा सेरान. सिज़द मा अच्छा क्या मशकियों गोनियन बिको शमोहे दुपीदू कोसिको.